बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से बहुत ही इम्पोर्टेंट जो अपडेट्स हैं वो आ चुकी हैं, तो इसलिए आपने वीडियो को एंड तक देख लेना है ताकि ये जो तमाम अपडेट्स आई है इससे आप लोगों को फ़ायदा हो। क्योंकि अब अगर आपने ये गलती की तो फिर कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। अगर आपने ये गलती ना की, इस गलती से बच के, तो इंशाल्लाह फिर आपकी मौजें लग जाएंगी। और कौन से ऐसे ख़ानदान हैं, कौन से ऐसे ज़रूरतमंद अफराद हैं जो चाहते हैं कि उनको 13,500 रुपये की जो किस्त है वो घर बैठे मिल जाए, और कौन से ऐसे अफराद हैं जो चाहते हैं कि हमें कतारों में ना लगना पड़े, लंबी लंबी लाइनें लगी होती हैं, जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त आए वो जायज़ कैश ईजी पैसे में मिल जाए। तो इन तमाम चीज़ों की जो अपडेट्स हैं ये भी आपको दूंगा। एक बहुत अच्छी अपडेट आई है जिसे सुनकर इंशाल्लाह आप लोगों का दिल खुश होगा, वो भी मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर हुकूमत ने बहुत अच्छा काम किया है गरीब लोगों के लिए, क्योंकि इस वक्त बड़ी तादाद में ख़ानदान यहाँ पर इधर उधर घूम रहे थे, क्योंकि उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिल रहे थे। कुछ नाहक लोग थे जिनको यहाँ पर पैसे मिल रहे थे, लेकिन हुकूमत ने अब सख्ती की है और बहुत सारे ख़ानदानों को यहाँ पर निकाला भी है। और ये भी मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि बहुत सारे ऐसे ख़ानदान थे जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद होते रहे हैं, तो अब हुकूमत ने उनको नोटिस भेजा है, और नोटिस ये भेजा है कि आपने जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे लिए ये वापस बैंक में जमा करवाएं। अगर आप ये वापस जमा नहीं करवाते तो आपके ख़िलाफ़ जो कानूनी कार्रवाई है वो अमल में लाई जाएगी। एक तरफ तो हुकूमत की तरफ से ये वाली जो शुरुआत है ये कर दी गई है, और बाकायदा जो नोटिस हैं वो बहुत सारे लोगों को मिले हैं, जिसमें हुकूमत ने कहा है कि 32A चलान फार्म होता है बैंक का, जो कि नेशनल बैंक है और पंजाब बैंक है। इसमें जाके आप लोगों ने जो रकम है वो वापस जमा करवानी है, जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे लेते रहे, जो इसके हकदार नहीं थे। लेकिन ये नोटिस तमाम लोगों को नहीं गया। हुकूमत एक तरफ तो ये कर रही है कि जो लोग जैसे जैसे अपनी रजिस्ट्रेशन को अपडेट करवाते जा रहे हैं उनमें से कुछ लोगों को तो नाअहल किया जा रहा है, लेकिन कुछ लोगों को नाअहल भी किया जा रहा है और उसके साथ मुतालबा किया जा रहा है कि आपने जो ये रकम है ये वापस जमा करवानी है। अगर आप ये रकम वापस नहीं करवाते जमा तो फिर आपके खिलाफ़ कानूनी कार्रवाई होगी। और ये रकम नहीं कि आप 10,500 रुपये जमा करवा दें या 13,500 रुपये जमा करवा दें। आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से जितने भी पैसे लिए हैं वो सब आपको वापस जमा करवाने होंगे, क्योंकि हुकूमत ने एक तरमीम किया है, और तरमीम अब हुकूमत एक नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा करने लगी है, जिसमें ऐसे लोग जो हकदार नहीं है, जो सरकारी जॉब पर है या सरकारी उनको कहीं से तनख्वाह आ रही है या कोई इस तरह से उनको पैसे मिल रहे हैं, तो वहाँ से अगर वो पेमेंट वगैरह ले रहे हैं तो हुकूमत अब ये कर रही है कि उनको यहाँ पर निकाल भी रही है और उनको कह रही है कि आपने हमसे झूठ बोला, गलत तरीके से आपने सर्वे करवाया और आप लोग यहाँ पर हकदार बन गए, और उसके बाद आप लोगों को BSP प्रोग्राम की जो पेमेंट है वो यहाँ से मिल रही है। तो इन हालात में हुकूमत पाकिस्तान ने एक बहुत अच्छा सेटअप कायम किया है कि जो हकदार नहीं है उनको कहा है कि आप यहाँ पर पैसे वापस करें। और दूसरी जो अपडेट है वो ये है कि बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जो ये गलतियाँ करते हैं, जिसकी वजह से उनको BSP प्रोग्राम में जो है मुश्किलात बनेंगी, बल्कि बन चुकी हैं, उनको निकाला भी जा रहा है। और उम्मीद करते हैं कि आप जो ये मिस्टेक मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, ये वाले मिस्टेक आप नहीं करेंगे। सबसे पहली मिस्टेक ये है कि बहुत सारे ख़ानदान यहाँ पर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इमदाद ले रहे हैं, लेकिन कुछ ख़ानदान ऐसे करते हैं कि उनका कोई अजीज़ रिश्तेदार दोस्त बैरून मुल्क गया होता है, वो उससे पेमेंट मंगवा लेते हैं। जब वो पेमेंट मंगवा लेते हैं तो उनको डिसक्वालीफाई कर दिया जाता है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से, कि उनकी बाहर से रकम आ रही है तो इनको इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, तो वो निकाल देते हैं। ठीक है। दूसरी गलती ये है कि यहाँ पर एक खातून है, उन्होंने शनाख्ती कार्ड बनवा लिया। मैंने उनको रोका भी था कि आप ना करें ऐसे, लेकिन उन्होंने बात नहीं समझी और उन्होंने अर्जेंट फ़ीस भर के, मतलब कि जो एग्जैक्ट फ़ीस होती है 1500 रुपये वाला जो शनाख्ती कार्ड है वो बनवा लिया। जबकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का ये रूल है कि जब भी आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल होना है तो आपने एक्स्ट्रा जो खर्चे हैं, जो ऑर्डिनरी खर्चे हैं, वो आपने यहाँ पर नहीं करने। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोग ये बात नहीं समझते, वो इस तरह के खर्चे कर देते हैं। नॉर्मल फ़ीस वाला अगर शनाख्ती कार्ड बन जाता तो उससे भी पेमेंट मिल जाती, लेकिन उन्होंने ये किया कि हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त आ रही है तो वो जल्दी से जाके ले लें और जल्दी हमारा शनाख्ती कार्ड आ जाएगा, तो इसलिए उन्होंने 1500 रुपये भर दिए और स्पेशल जो शनाख्ती कार्ड है वो बनवा लिया है। जबकि पेमेंट तो आपकी टोकन पर भी हो जाती है।
تو یہاں پر یہ جو الاؤ نہیں ہے، جن لوگوں نے یہ غلطی کی ہے ایگزیکٹو شناختی کارڈ بنانے والی یا پاسپورٹ بنوانے والی، تو وہ لوگ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ ان کو یہاں پر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 1 روپیہ بھی نہیں ملنے والا، ان کو یہاں سے نکال دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ 2 چیزیں یہ ہوگی جو آپ نے دھیان میں رکھنی ہے۔ اور تیسری چیز یہ، موٹر سائیکل، کار، بس، ٹرک، ان میں سے کسی ایک چیز کی بھی رجسٹریشن آپ کے نام پر نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے نام پر کوئی ان میں سے ایک چیز بھی ہو جاتی ہے نا، اگر آپ شامل ہے BSP پروگرام میں، تو تب بھی آپ کو یہاں سے نکال دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ حکومت یہاں پر دیکھ رہی ہے اور کر رہی ہے۔ آپ نے یہ والی جو مسٹیک ہے یہ نہیں کرنی۔ اگر آپ نے یہ مسٹیک نہ کی تو انشاءاللہ آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل بھی ہوں گے، اور آپ لوگوں کی جو قسط ہے وہ بھی یہاں پر آئے گی۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں 13,000 روپے ملنے چاہیے، 13,500 روپے ملنے چاہیے، تو اس وقت جو حکومت قسط دے رہی ہے وہ ہے 10,500 روپے کی، ٹھیک ہے۔ لیکن کچھ خاندانوں کو یہاں پر 13,500 روپے بھی مل رہا ہے، کچھ لوگوں کو یہاں پر 14,000 بھی مل رہا ہے، کچھ کو یہاں پر 16,000 بھی مل رہا ہے، اور کچھ کو 18 بھی مل رہا ہے۔ دراصل ان کو جو پیسے مل رہے ہیں نا، وہ مل رہے ہیں بچوں کا تعلیمی وظیفہ، یا جن کو 13,500 روپے لینے ہیں وہ ہمت کارڈ بنوا رہے ہیں۔ جو لوگ حقدار ہیں، جن کا شناختی کارڈ ویل چیئر والا ہے، ان کو یہاں پر 13,500 روپے کی جو قسط ہے وہ بھی دی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی حکومت نے ایک اور بہت اچھا کام کیا ہے جو آپ لوگوں کے لیے گڈ نیوز ہے۔ وہ گڈ نیوز یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہاں پر اپنی چھت، اپنا گھر کی جو اسکیم ہے اس پر اپلائی کیا تھا، ان کا اب جو نام ہے وہ حکومت نے فائنل کر لیا ہے، اور آئندہ جو ہفتہ آ رہا ہے اس ہفتے کے اندر حکومت کی طرف سے ان کو بینک میں بلایا جائے گا، اور بینک میں بلا کر ان کو بتایا جائے گا کہ آپ کا جو لون ہے وہ منظور ہو چکا ہے۔ حکومت کی طرف سے 15 لاکھ روپے آپ لوگوں کو گھر بنانے کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا سیٹ اپ یہاں پر رہے گا، جس میں آپ لوگوں کو 15 لاکھ تک کی جو رقم ہے وہ مل جائے گی۔ اور اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ حکومت نے جو لوگ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہے، جن کا غربت کا سکور کم ہے، ان کو یہاں پر چوز کیا ہے، ان کا یہاں پر زیادہ انتخاب کیا ہے کہ ان کو یہاں پر جو سولر پینل ہے وہ مل جائے۔ اس کے علاوہ حکومت پاکستان نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کو بہتر بنانے کے لیے، آپ لوگوں کی پیمنٹ کی ادائیگی کرنے کے لیے جو جیز کیش ایزی پیسہ جو بینک ہے اس کے ساتھ بھی معاہدہ کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں چند روز پہلے یہاں پر روبینہ خالد کی جانب سے، جو کہ بہت اچھی خاتون ہے، اسٹیٹمنٹ دی گئی تھی کہ ہم آپ لوگوں کی جو پیمنٹ ہے اس کے لیے اچھا انتظام کر رہے ہیں۔ لیکن پھر جو یہ کرپشن والا معاملہ بنا، فرنچائز والا ایشو بنا، تو یہاں پہ حکومت نے پھر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم لوگوں کو تنگ نہ کریں، جو لوگوں کی ضروریات ہے اس کو پورا کریں۔ اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے حکومت نے جو کیمپ سائٹ ہے وہ اس مرتبہ ہو سکتے ہیں نہ لگائے جائیں، تو آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ جائز کیش ایزی پیسہ کا جو بینک ہے اس میں حکومت کی جانب سے ٹرانسفر کر دی جائے۔ تو اس کے حوالے سے ورک بھی کیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے جو معلومات ہیں وہ بھی اکٹھے کی جا رہی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی جو اپڈیٹ ہے یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لازمی سے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔